अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। एक नए व्लॉग के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये आप देख सकते हैं, ये अंधेरा छाया हुआ है। ये कोई मगरिब का टाइम नहीं है, अभी असर का टाइम है, लेकिन मौसम चेंज हुआ, बादल आए, थोड़ी सी बारिश हुई। आप खुद देख सकते हैं, ये ज़मीन आपको गिली गिली नज़र आ रही होगी, लेकिन ज़्यादा बारिश नहीं हुई। लेकिन बादल अभी भी है और अच्छा खासा अंधेरा है। कोई पता नहीं किसी वक्त बारिश स्टार्ट हो जाए। इसलिए मैं जब भी ऐसे मौसम में निकलता हूँ तो शॉपर में जेब में साथ में लेके निकलता हूँ, क्योंकि पर्स भी है मेरे पास और मोबाइल भी है। बारिश स्टार्ट हो जाए तो आपके पास ये चीज़ होनी चाहिए, ताकि बंदा मोबाइल और अपना पर्स उसमें सेव कर सके। फिर बंदा गीला भी हो जाए, कोई मसला नहीं। सर्दी तो है नहीं, गर्मी है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मौसम ये है कि ठंडा हो गया है। और हालांकि ये 2 दिन वैसे भी इस मौसम में ये होता है ना कि जब बारिश होने वाली होती है ना, तो 1-2 दिन पहले अच्छी खासी गर्मी होती है, अच्छी खासी आबस होती है। उसके बाद फिर बारिश होती है, फिर ज़रा मौसम नॉर्मल हो जाता है। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की शान है कि मौसम एक दफ़ा फिर ज़रा ठंडा हो गया, ज़रा सुकून की सांस आई है। एक तो कौवों ने इतनी जान खाई हुई ना, वो दरख्तों के साथ होता हुआ मैं यहाँ जब नीचे की तरफ मुड़ा ओपन एरिया में, तब ज़रा इन्होंने जान छोड़ी, वरना वो मेरे पीछे ही लगे रहे। अभी भी आप लोगों को इनकी आवाज़ आ रही होगी। और जैसे ही मैं दरख्तों के पास आऊँगा तो इन्होंने मेरा फिर पीछा कर लेना। और ये तब तक जान ही छोड़ेंगे जब इनका ख़तरा टल ना जाए। और ये जहाँ पे इनका घोंसला होता है, बच्चे वगैरह होते हैं, तो वहाँ तो ये पास से भी नहीं गुजरने देते। फिर बड़ा केयर करनी पड़ती है अपनी। ये कहाँ फंस गया मैं। और चैनल के हालात आप लोगों के सामने ही हैं। इंतहाई स्लो, ट्रैफिक तो ना होने के बराबर ही है। बस चल रहा है, टाइम मिलता है तो वीडियो बना के अपलोड कर देता हूँ, वरना जो हालात है चैनल के आप ख़ुद देख सकते हैं कि मेरी ट्रैफिक कितनी है और मेरे सब्सक्राइबर कितने हैं और मेरी वीडियोस कितनी हैं। व्लॉग सिंपल गांव के होते हैं। और क्योंकि मेरे यहाँ 2 दिन मेरे यहाँ पे गुजरते हैं, बाकी मेरे 5 दिन लाहौर शहर में गुजर जाते हैं। और वहाँ पे तो ये कि जॉब वगैरह बंदा कर रहा होता है, तो वहाँ पे कहाँ टाइम मिलता है आपको व्लॉगिंग का, सुबह 9 से शाम 6-7 बजे तक। और मैं कहता हूँ उन लोगों को मैं सलाम पेश करता हूँ जो रोज़ाना रेगुलर व्लॉगिंग करते हैं और रोज़ाना वीडियो अपलोड करते हैं। उनकी बड़ी हिम्मत है। मैंने पहले यही सोचा था कि व्लॉगिंग कौन सा मुश्किल काम है, और अक्सर अभी भी कुछ लोग समझते हैं कि कौन सा मुश्किल काम है। लेकिन ये जब बंदा शुरू करता है ना इस चीज़ को, फिर बंदा एक हफ़्ता तो बड़ा जोश के साथ कर रहा होता है, उसके बाद बंदे की खोती बैठ जाती है जिसे कहते हैं। लेकिन जो मुसलसल कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे वो बंदा, मेरे जैसा बंदा कि जिसके चैनल के ये हालात है, उसके बावजूद एक दिन छोड़ के अगले दिन उसने वीडियो अपलोड करनी होती है। और वीडियो बनाना, फिर उसको ऐड करना, मैं कहता हूँ सर खपाने वाला काम है। और ये मैं वीडियोस बनाता हूँ, ये नहीं कि मैं मोबाइल पकड़ लेता हूँ तो वीडियोस फ़ौरन बन जाती है, नहीं। वीडियोस बनाते हुए अक्सर मेरे ऐसे होती है कि 3-4 मिनट की वीडियो बनाने के बाद वो मुझे पसंद नहीं आती, वो मैं डिलीट करता हूँ, मैं फिर दोबारा बनाना शुरू कर देता हूँ। तो ये जैसे मैंने अब छोटा शॉर्ट बना रहा हूँ, इसके बाद मैं इसको चेक करूँगा कि इसमें कोई मसला नहीं, कोई गलती वगैरह नहीं, कोई मैंने चवली वगैरह तो नहीं मारी है। उसके बाद अगर ओके होता है फिर मैं रख लेता हूँ, वरना डिलीट करके मैं दोबारा बनाना शुरू कर देता हूँ। तो यहाँ से चलना ज़रा मुश्किल है, तो ज़रा अपना रूट सीधा कर लें। ये खेतों पागलों की तरह खेतों से के बीच में से निकला। हालांकि बारिश भी हुई है, मिट्टी अच्छी खासी है, लेकिन शुक्र है पानी चल रहा है। यहाँ पे मैं अपने शूज़ और पाँव वॉश कर लेता हूँ, क्योंकि आप यकीन करें जूते इतने भारी हो गए ना कीचड़ की वजह से, मिट्टी छिपकने की वजह से, तो मैं वॉश किए बिना नहीं रह सकता।
تو پاؤں بھی ذرا انجوائے کر لیں، ٹھنڈے ہو جائیں گے. لیکن یہ آواز آ رہی نا، دل کو سکون دے رہی ہے. پاؤں ذرا ہلکے ہوئے، وہ اس وجہ سے کہ جوتوں کو اچھا خاصا کیچڑ مٹی وغیرہ لگی تھی تو اٹھانے میں بڑی دقت ہو رہی تھی. پھر بیٹھ کے وہاں پہ چپل وغیرہ واش کی، پاؤں وغیرہ واش کیے. اب ذرا مجھے ہلکا ہلکا فیل ہو رہا ہے. سورج غروب ہو رہا ہے. یہ پانی سے یاد آیا، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، یہ جو سوات میں گلگت بلتستان اور یہ بنیر میں جو اس سیلاب آیا، کتنی تباہی مچا دی، گھروں کو گھر اڑا کے لے گیا. ایک ایک گھر کے 22 لوگ، پوری کی پوری فیملی بہا کے لے گیا. کسی کے 16 لوگ، کسی کے 10 لوگ، کسی کے 8، کسی کے 3. ایک کا میں سن رہا تھا، اللہ معاف فرمائے، وہ کہتے ہیں کہ 22 میرے گھر کے جو 22 افراد سیلاب کے نظر ہو گئے، لاپتہ ہو گئے، بالکل پتہ ہی نہیں چلا. وہ ایسی تیزی کے ساتھ اور ایسے اچانک آیا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور یہ قدرتی آفات بہت زیادہ ہو رہی ہے، اتنی زیادہ ہو گئی ہے نا کہ پہلے اس طرح کا کوئی سین نہیں تھا. اور اب آپ لوگوں نے بھی اس چیز کو نوٹ کیا ہوگا کہ کسی نہ کسی ملک میں اس طرح کی کوئی چیز ہو رہی ہوتی ہے. کہیں آگ لگ جاتی ہے، کہیں زلزلہ آ جاتا ہے، کہیں یہ سیلاب وغیرہ آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور جن کے ساتھ یہ ہوا، یہ پاکستان میں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ چیز کل قیامت کے دن بخشش کا ذریعہ بنائے. کیونکہ اتنا بڑا نقصان یار، گھر میں اگر ایک جانور بھی بندے کا مر جائے تو بندے کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے. اور اگر آپ کے گھر کے 16 لوگ، تو ایک درجن 2 درجن لوگ ہی اس طرح اچانک غائب ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنی چاہیے. یہ بہت بڑا نقصان ہے. اور میں ایک انٹرویو سن رہا تھا، وہ بیچارہ وہ کہہ رہا تھا میں تو اسکول پڑھانے گیا، اسکول میں تھا، بچوں کو پڑھا رہا تھا، لیکن یہ چیز ایسے اچانک ہوئی کہ میرے گھر کے 16 لوگ وہ سیلاب اڑا کے لے گیا. وہ لاپتہ ہے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ زندہ ہے یا اللہ کو پیارے ہو گئے. تو اس طرح کے حالات ہو چکے ہیں. اور ابھی یہ آپ لوگوں کو جو ویڈیو کا رزلٹ نظر آ رہا ہوگا، یہ تب اس طرح کا آتا ہے جب مغرب کا ٹائم ہو چکا ہوتا ہے، یعنی اندھیرا ہو چکا ہوتا ہے. لیکن آپ یہ خود دیکھ لیں، جیسے سٹارٹ میں حالات تھے سیم وہی حالات ہیں. لیکن ابھی بھی مغرب کا ٹائم نہیں ہوا، ابھی بھی آدھا گھنٹہ ہے مغرب کی اذان میں. لیکن حالات آپ لوگوں کے سامنے یہ اندھیرا چھایا ہوا ہے. رات کو بارش پڑ جائے یا صبح پڑ جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی شان ہے. اور یہاں پہ اختتام کرنے سے پہلے کہ یار نا، بلاگنگ ہر بندے کی بس کی بات نہیں ہوتی. میرے بھی بس کی بات نہیں، میں نے پنگا تو لے لیا کرتا ہوں، لیکن یہ ہر بندے کی بس کی بات نہیں ہے. آپ یقین کریں، میں اتنا کچھ سوچ لیتا ہوں کہ میں اس چیز پہ بناؤں گا، یہ کروں گا، وہ کروں گا، لیکن جیسے ہی میں کیمرہ اٹھاتا ہوں ایک دم ایسا تھتا ہو جاتا ہوں نا، یقین کریں کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی کہ میں نے کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا. پھر جو چیز میں نے سوچی ہوتی ہے، جو میں نے بولنی ہوتی ہے، وہ غائب. پھر نئی نئی چیزیں دماغ میں آ رہی ہوتی ہے. جو کیمرے میں سامنے میں بول رہا ہوتا ہوں یہ اس وقت جنریٹ ہوتی ہے، اس وقت بھی میں بول رہا ہوتا ہوں. جو چیزیں میں نے سوچی ہوتی ہے، جو چیزیں میں نے بولنی ہوتی ہے، وہ میں بھول جاتا ہوں. اور پتہ نہیں کیوں ایک دم تھا ہو جاتا ہوں، آواز نہیں نکلتی. اب یہ تو پھر بھی بہتر ہے، ذرا مجھے اس کیمرے کے سامنے بولنے کا وہ ذرا طریقہ آ گیا. ورنہ جب میں نے اسٹارٹ میں بلاگنگ شروع کی تھی، آپ یقین کریں میں 6 گھنٹے لگاتا تھا ایک 8-9 منٹ کا کلپ بنانے میں. تھوڑا بناؤ پھر اس کو ڈیلیٹ کرو، عجیب، کیمرے بالکل سائلنٹ ہو جاتا تھا. تو یہاں پہ اپنی ویڈیو کا اختتام کر لیتا ہوں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے.